आज़ाद बुल इंडिया आप देख रहे हैं। आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। गजा में खाने की किल्लत से हालात बेहद ख़राब हो चले हैं और ताज़ा माहौल में इस बात का अंदेशा है कि दवा और खाने के न आने से गजा में बहुत से मासूम बच्चे, ज़ख्मी लोग, बुज़ुर्ग और आम शहरी किसी गोली या गोले का शिकार होने से पहले ही अपनी जान गंवा सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो कम से कम इजराइल की फोर्स पर उन्हें मारने का इल्ज़ाम तो नहीं आएगा। हालांकि फोर्स जो दावे कर रही है, बेंजामिन नेतन्याहू जो कह रहे हैं, वो और ज्यादा हैरान करता है, जिसका जिक्र हम बाद में करेंगे। पहले एक रिपोर्ट के बारे में जान लीजिए। इस रिपोर्ट को शुरू करूं उससे पहले आप ये भी जान लीजिए कि इजराइल के कट्टरपंथी मंत्री जो है, नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर बेन ग्विर, वो एक प्रपोजल इजराइल की संसद में ला सकते हैं। ऐसी रिपोर्ट्स हैं, हम दावा नहीं करते, उसके बारे में भी हम बताएंगे। इस प्रपोजल के जरिए वो कोशिश करेंगे कि गजा में किसी भी किस्म के खाने का सामान भेजने पर बैन लगे और आवाजाही बंद हो जाए। अगर ऐसा होता है तो डिजास्टर्स हो जाएंगे हालात, आप सब जानते हैं। चलिए बात करते हैं उस रिपोर्ट की जिसमें बहुत कुछ ऐसा लिखा है जो डराता है। गजा में सरकारी मीडिया के दफ्तर ने एक रिपोर्ट जारी की है। ये रिपोर्ट राफा क्रॉसिंग पर इजराइल के कब्जे के बाद हालात और ज्यादा खराब और बदतर होने की खबर देती है। गजा के सरकारी मीडिया दफ्तर ने ईस्ट राफा गवर्नरेट पर इजरायली कब्जे और हमले के बाद, और इसके अलावा जो राफा की जो क्रॉसिंग है और केरेम शलोम जो क्रॉसिंग है, जहां से फूड और मेडिकल एड अंदर आती थी, उस पर कब्जा होने के बाद जो पैदा होने वाली हालात हैं, कह रहे ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हैं, उसकी वार्निंग दी है। इसमें मेडिकल और फूड एड की नाकाबंदी के साथ साथ हजारों मरीजों और जख्मी लोगों की ट्रैवलिंग को रोकना भी शामिल है, जो गजा में बहुत बुरे हालात होने के अंदेशों की तरफ इशारा करती है। पिछले 2 दिनों में इजरायली फौज ने एड, फूड, मेडिकल रिक्वायरमेंट और इक्विपमेंट्स ले जाने वाले 400 से ज्यादा ट्रकों की एंट्री को बैन कर दिया है, रोक दिया है। उन्होंने 159 कैंसर मरीजों और घायल लोगों को इलाज के लिए गजा से बाहर सफर करने पर भी बैन लगा दिया है कि ये इजिप्ट नहीं जा सकते। जॉर्डन इजिप्ट होते हुए जाना चाहें या कतर, कुवैत, कहीं भी दुनिया के कोने में जाना चाहें तो नहीं जा सकते। वो पूरी तरीके से सरहद सीज है। गजा के सरकारी मीडिया ने रिपोर्ट में कहा है कि हम कंफर्म करते हैं कि जेनोसाइड के बीच, ये उनका लफ्ज है, जेनोसाइड के बीच गजा में हर इलाके में मदद जो है पहुंचनी जरूरी है और वो मदद पे ही डिपेंडेंट है। मदद रोकना, वहां जो साउथ के इलाके में रह रहे हैं लोग, 17 लाख लोग, उन फलस्तीनियों के लिए एक कहत का, एक अकाल का संकेत है, इशारा है कि वहां भुखमरी से लोग मर जाएंगे। साउथ गजा में 17 लाख लोग रह रहे हैं। हर दिन उन्हें सिर्फ एक वक्त का खाना मिलता है, वो भी बड़े मशक्कत के बाद, और जो अग्रेशन है उसकी वजह से खाना, पानी, ये सब मिलने में दिक्कत होती है। लोगों को भुखमरी का सामना करना पड़ता है। गजा के सरकारी मीडिया ने रिपोर्ट में कहा है कि हम सभी आज़ाद मुल्कों से, यानी रीढ़ की हड्डी वाले मुल्कों से ये इल्तिजा करते हैं कि वो राफा गवर्नरेट पर हमले को रोकने के लिए प्रेशर डालें, क्रॉसिंग को फौरन खुलवाएं और जेनोसाइड को होने से रोकें। हम आम लोगों, शहरियों, बच्चों, औरतों के खिलाफ इजराइल के जुर्म, उनकी भुखमरी और जो इलाज रोकने की जो कोशिश है, उसके लिए इंटरनेशनल जांच की मांग करते हैं कि देखें, आएं और समझें कि किस तरीके से औरतों, बच्चों, अगली नस्ल और पिछली नस्ल सबको खत्म करने की एक कोशिश हो रही है। आदमियों को जेल में डाला जा रहा है, औरतों को। खैर, ये सब कुछ इस रिपोर्ट में लिखा है जो आपने अभी पढ़ी। ये कुद्स न्यूज़ नेटवर्क है, वेस्ट बैंक, गजा, इनका एक बहुत बड़ा नेटवर्क है न्यूज़ का। इन्होंने इन चीज़ों को मेंशन किया है, जो गवर्नमेंट मीडिया ऑफिस गजा की रिपोर्ट है उसको। कुद्स न्यूज़ नेटवर्क ने ये खबर शाया की है। इसके मुताबिक इजराइल के नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर बेन ग्विर, जो अपने कट्टरपंथी विचारों के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने इजरायली, इसमें लिखा हुआ है कुछ न्यूज़ नेटवर्क के इस ट्वीट में, कि इजरायली ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने ये रिपोर्ट दी है कि ये बेन ग्विर जो हैं, वो वहाँ की जो संसद है इजराइल की, नेसेट, उसमें एक प्रपोजल पेश करेंगे जिसके अंदर ये दर्ज होगा कि गजा में किसी भी किस्म का कोई खाना पीना, राशन या मदद नहीं पहुँचनी चाहिए। कंप्लीट कैंसिलेशन ऑफ एड एंट्री इनटू गजा फ्रॉम ऑल क्रॉसिंग ड्यूरिंग द कैबिनेट वोट। हर क्रॉसिंग को बंद कर दिया जाए, किसी से भी कोई एड गजा में ना पहुंचने पाए।
اس کے لیے بین گوئر ایک پروپوزل لائیں گے سنسد میں، اور اس پر کیبنٹ ووٹ کے دوران یہ پروپوزل لایا جائے گا۔ کیا ووٹنگ میں اگر یہ پروپوزل پاس ہو جاتا ہے تو کیا اسے عمل میں لانا آسان ہوگا؟ میں سوچتا ہوں اسرائیل کے لیے کچھ بھی اس وقت آسان ہوگا، کیونکہ امریکہ ان کے پیچھے بیٹھا ہے۔ ابھی امریکہ کے صاحب جو ہیں راشٹرپتی ہیں، پریزیڈنٹ جو بائیڈن صاحب، انہوں نے کل بھی کہا کہ ہم رفح میں حملے کے خلاف ہیں، ایسا نہ کریں، دیکھیں بھالیں، لیکن ہم سیلف ڈیفنس کے لیے اسرائیل کو مدد دیتے رہیں گے۔ سیلف ڈیفنس کیسا ہے؟ کس بات کا خطرہ ہے؟ کون اس پر حملہ کر رہا ہے؟ حماس، اس کے راکٹ، حزب اللہ؟ تو ان کی کیا تباہی مچا رہے ہیں، غارتی لگا رہے ہیں، پتہ ہے انہیں۔ آپ جب یہ آرمز دینا بند کر دیں گے اور کہہ دیں گے جنگ بند کر دو، جنگ بند ہو جائے گی۔ کون سا سیلف ڈیفنس؟ اسرائیل کے پاس جو کچھ ہے اس کا 1-2% بھی نہیں ہے حماس کے پاس۔ وہ RPG مارتے ہیں، وہ میزائل مارتے ہیں، پوری بلڈنگ گر جاتی ہے۔ کون سا سیلف ڈیفنس؟ کتنے لوگ مارے گئے؟ 7 اکتوبر کو جو مارے گئے تھے، اس کے بعد 2 3 یا 5 10، یہاں روز 100 کے اندر یا 100 سے زیادہ لوگ مار دیے جاتے ہیں۔ 35,000 تعداد ہو گئی ہے۔ سیلف ڈیفنس کسے کروانا چاہیے؟ امریکہ کو سوچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ وہ بارڈر ہیں جن سے ٹرکس آ رہے ہیں، یہ اسرائیلی ڈیفنس فورس نے ہی ویڈیو شیئر کیا ہے، اور لکھا کیا ہے اسے سنیے۔ یہ آپ دیکھ لیا، یہ 8-9 سیکنڈ کا یہ ویڈیو جو ہے ساتھ میں چل رہا ہے، اور IDF کو ہی ہم کریڈٹ دیتے ہیں۔ IDF نے یہ ویڈیو شیئر کرتے وقت لکھا، 9 مئی کو ہی شیئر کیا، ڈزنس آف ہیومینیٹیرین ایڈ ٹرکس انٹر غازہ وائے دا کریم شلوم کراسنگ ٹوڈے۔ کریم شلوم کراسنگ سے درجنوں ٹرک غزہ میں جا رہے ہیں۔ اگر یہ اسی وقت کی بات کر رہے ہیں درجنوں، تو نہ مجھے اس ٹرک کے پیچھے کئی 100 میٹر تک کوئی دوسرا ٹرک دکھتا ہے، نہ ہی اس ٹرک کے آگے 1 کلومیٹر تک، جہاں تک کیمرے کے فریم میں 2 کلومیٹر تک آ رہا ہے، وہاں کوئی ٹرک ہے۔ یہ کون سے درجنوں ٹرک ہیں جو سب ایک ہی ٹرک میں سما گئے ہیں؟ اسرائیل کیپس دس، اور یہ کبھی نہیں ہے کہ 24 گھنٹے یہ اس کراسنگ کھلی رہتی ہے۔ صرف ایڈ جب آتی ہے تو سب کو اکٹھا کرتے ہیں، کانوائے بناتے ہیں، جانے دیتے ہیں۔ ہر وقت نہیں کھلی رہیں گے نا، سیکیورٹی پرپز آپ جانتے ہیں نا، سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے۔ اسرائیل کیپس دس کراسنگ اوپن ڈسپائٹ حماس، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسرائیل جو ہے اس کراسنگ کو کھلا رہنے دیتا ہے، جبکہ حماس جو ہے اس پر لگاتار راکٹ برسا رہا ہے۔ حماس کریم شلوم کراسنگ پر کبھی راکٹ نہیں برسا رہا۔ کریم شلوم کراسنگ کے قریب ہی ایک تھوڑی کچھ کلومیٹر کے فاصلے پر ایک بیس ہے IDF کا، وہاں راکٹ برسا رہا ہے، جہاں پر 4 فوجی اس دن مارے گئے تھے۔ اس کے بعد رفح پر اٹیک ہوا۔ بینجمن نیتنیاہو نے کہا ہے کہ اگر ہمیں ہتھیار نہیں دیتا ہے امریکہ تو کیا، اگر ہمیں اپنے ناخونوں سے بھی لڑنا پڑے، if we have to stand alone we will stand، اگر ہمیں اکیلے کھڑا ہونا پڑا ہم کھڑے ہوں گے، if we need to we will fight with our fingernails، اگر ہمیں لڑنا پڑا تو ہم اپنے ناخونوں سے بھی لڑیں گے۔ نیتنیاہو نے اس بات کا اشارہ دے دیا ہے کہ جنگ ہوتی رہے گی، رفح پر قبضہ جاری رہے گا۔ 2 تصویریں دکھا رہا ہوں، دکھانی بہت تھیں۔ یہ فوٹو ہیں، یہ نقبہ ہو رہا ہے۔ ایک نقبہ ہوا تھا جس کا وجے دیوس منا رہا ہے اسرائیل، 47-48 والا اور 1948 والا، اور ایک یہ نقبہ ہے رفح سے، ساؤتھ غزہ سے لوگ بھاگ رہے ہیں اپنی جان بچا کر، ٹرکوں پر ہیں، پیچھے ایک مسجد کا گنبد دکھتا ہے، ایک لڑکی ہے وہ کپڑے اٹھا رہی ہے، یہ سب بھی بٹور کر بھاگیں گے یہاں سے۔ یہ وہ شہر ہے اور گاڑیاں ہیں، یہ تباہ شہر ہے، یہاں سے جان بچا کر بھاگنا ہے، اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر ملبہ ہے، ادھر ٹینٹ کے نیچے۔ کیا زندگی ہے؟ اگر اپنی زندگیوں سے شکایت ہے تو آج ان لوگوں کو دیکھیے اور شکر ادا کیجیے۔ اور یہ غزہ کی مسجد ہے، آج جمعہ ہے، جو بھی نماز پڑھتے ہیں ان سب کو مبارکباد۔ غزہ کو، فلسطین کو دعا میں یاد رکھیے، دعا مانگیے جنگ رک جائے اور لوگوں مرنے سے بچ جائیں۔ یہ مسجد ہے اور مدتوں کے بعد یہاں اذان گونجی ہے، فلسطین کا جھنڈا مینار پر لہرا رہا ہے۔ سنیے ذرا۔ اسرائیل کی فورس نے نہ جانے کیوں بہت سی مسجدوں کو نشانہ بنایا۔ اب ان کے کئی مقصد ہیں، فلسطین کے جھنڈے کافی لہرا رہے ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ فلسطین اور فلسطینی زندہ قوم ہیں، زندہ ملک ہیں، اور وہ زندہ رہیں گے۔ فی الحال اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ کوشش ہم یہ کریں گے کہ آپ کو بہتر طریقے سے سمجھا سکیں، دکھا سکیں تصویریں، تاکہ آپ سمجھیں کہ غزہ میں چل کیا رہا ہے۔ ہم بھوکال نہیں کاٹتے، ہم اب علیحدہ طرح سے خبر پیش کرتے ہیں، چیختے بھی نہیں ہیں۔
خیر امید یہ کرتے ہیں کہ آزاد بول انڈیا آپ کو بہتر نیوز دے رہا ہو اور آپ بھی ہمیں بتاتے رہا کریں کہ ہم اور کیا بہتر کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.